वेलकम टू फेथ इनसाइड विद सलमान। ये वीडियो आपके सामने है। क्या हजरत मुआविया एक डाउटफुल पर्सनालिटी हैं? वो क्यों एक डाउटफुल पर्सनालिटी हैं? हालांकि इस पे हम काफी स्ट्रीम्स पहले भी कर चुके हैं, लेकिन हम चाह रहे हैं कि एक स्मॉल स्ट्रीम यहाँ पर हो जाए जिससे आपको आसानी हो। ठीक है, पीछे बारिश हो रही होगी इसलिए आपको शोर आ रहा होगा। मैं थोड़ा सा एक साउंड मिनिमाइज करने के लिए ट्राई करता हूँ। मुझे 30 सेकंड दें। ठीक है, तो यहाँ से हम बात सामने जो है वो कुछ पॉइंट्स रखूंगा जल्दी जल्दी, ताकि ये भी क्लियर हो जाए कि इसको हम क्या शिया सुन्नी के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं। और कुछ पॉइंट्स रखेंगे जिस पर हमने डिस्कशन हुआ था, हसन इलियास साहब से भी हुआ था, जैद साहब से भी डिस्कशन हुआ था। तो कुछ आयतें रखूंगा। हम यकीनन किसी चीज का फैसला नहीं कर रहे कि कौन जन्नती है कौन दोज़खी है, अल्लाह ताला का इख्तियार है, और ना ही किसी को करना चाहिए, ना ही किसी को इस बहस में पढ़ना चाहिए। कुरान के हवाले से जो आपके पास वाज़ेह बातें आ जाती हैं, या रसूलुल्लाह की कोई हदीस आपके पास आ जाती है जो, तो आप उसके हिसाब से फैसला कर सकते हैं। उसके अलावा आपका मामलात नहीं है। लेकिन हक और बातिल में फ़र्क करने के लिए आपको ये मामलात करने पड़ेंगे। हाँ, इसके बहस में नहीं रखना है, इस मुशाजरात में नहीं जाना, नाउज़ुबिल्लाह किसी जन्नत दोज़ख के फैसले नहीं करना। वालेकुम अस्सलाम। तो मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ और उसको शॉर्ट वीडियो रखेंगे, जल्दी-जल्दी पॉइंट्स कवर करेंगे। और जैसे कि आप थंबनेल पे देख रहे होंगे कि स्कॉलर है हसन फरहान अल मालिकी साहब। उनके ओपिनियन क्या हैं? स्कॉलर हैं, अरबी स्कॉलर हैं। हज़रत अमीर मुआविया के बारे में उनकी क्या रिसर्च है वो ब्रीफ अप में करूंगा, इंशाल्लाह ट्रांसलेट करूंगा, हालांकि वो ट्रांसलेटेड वीडियो ही है। सब अब मैं स्क्रीन को शेयर करता हूँ। ठीक, अब ये आप स्क्रीन देख रहे होंगे। मैं एक बार अपने मोबाइल में भी चेक कर लेता हूँ ताकि मुझे ये दिख जाए कि ये स्क्रीन जो है ये अपलोड मतलब मेरी हो रही है कि नहीं हो रही है ना। वैसे हो ही रही होगी, लेकिन फिर भी एक चेक करने के लिए। ठीक, ओके। इस्लामोफोब हंटर। तो देखिए स्क्रीन पे जैसे ही आपको दिख रहा होगा, मैं कुछ पॉइंट कुरान से रखूंगा, कुछ हिस्ट्री से रखूंगा, जिससे डाउट क्रिएट होता है कि यार उनकी पर्सनालिटी इतनी क्लियर नहीं है जैसे कि कोई स्कॉलर बताते हैं और बोलते हैं कि सहाबा थे, और कुछ तो जन्नती भी साबित करते हैं कुछ हदीस से। हालांकि वो हदीस उस तरह से साबित नहीं कर रही होती। उस पर मैंने डिस्कशन पुरानी वीडियोज में कर रखा है, आप उस पर देखना चाहें देख सकते हैं। सबसे पहले हम कुरान की सूरह यासीन लाते हैं। कुछ आयतें आप याद कर लीजिए, ज्यादा लंबा डिस्कशन की जरूरत नहीं किसी के साथ। सूरह यासीन के आयत नंबर 6-7, इसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला ने रसूल बनाकर भेजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश पर, जैसे कि फिरौन के पास मूसा अलैहि सलाम को भेजा गया था। तो एक मुमासलत भी दी गई है। फिर अल्लाह ताला कुरैश के पूरे कुफ्र के बारे में बातें बयान करता है। देखें सूरह यासीन में अल्लाह ताला वाज़ेह कहता है कि इसकी अक्सरियत यानी कि कुरैश की अक्सरियत ईमान नहीं लाएगी। दोबारा सुने, सूरह यासीन आयत नंबर 6-7 क्या कहती है कि कुरैश की अक्सरियत ईमान नहीं लाएगी। ये फ्यूचर प्रेडिक्शन कर रहे हैं, ठीक है। इसी तरह से जब सूरह बकरा की शुरू की आयतें पढ़ेंगे आप, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही से 10-12 आयत तक, तो उसमें अल्लाह ताला जिनके बारे में फरमा रहा है कि वो लोग सुम्मुम बुकमुन करके सुनते नहीं है, बहरे अंधे हैं, और वो ईमान नहीं लाएंगे, उनके दिलों पे इस तरह से मामलात है। तो ये अब देखिए सूरह बकरा तो नाजिल हुई है मदीना के स्टार्टिंग पीरियड में। तो अभी किन लोगों की बात कर रहा है जो इनकार कर चुके हैं? ऑब्वियसली जब मक्का का पूरा दौर गुजरा है वहां से इनकार हो गया है। इसका क्या मतलब है? सूरह बकरा की आयत नंबर 9, 10, 11, 12 आयतें ये भी कुरैश के बारे में बता रही हैं, और अल्लाह ताला क्या बोल रहा है? मेजोरिटी उनमें से इस्लाम ईमान नहीं लाएंगे। अब मसला हमारे साथ ये हो जाता है कि जो फतेह मक्का हुआ था उसमें मेजोरिटी का ऑलमोस्ट 2-4 को छोड़ के, 6-8 को छोड़ के, या चंद गिनती को छोड़ के सब फतेह मक्का पे कुरैश के लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया था। कुरान कहता है कि नहीं, वो ईमान नहीं लाएंगे। अब ये क्या मसला है? तो इसकी स्कॉलर्स ने तावील की है, लेकिन इसकी तावील सिर्फ ये बनती है कि उन्होंने इस्लाम तो कबूल किया था, लेकिन वो मोमिन नहीं बने थे, ईमान उनके दिल में दाखिल नहीं है। तो कुरान की आयत है ना कि जब जो कुछ लोग इस्लाम कबूल किया, मेरे खाले बद्दू थे, तो वो कहते हैं आमन्ना, तो अल्लाह ताला फरमाता है मत कहो आमन्ना बल्कि कहो असलम ना, ईमान तो तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। और ये बहुत कॉमन सेंस की बात है कि जो गज़वे खंदक तक लड़ते हुए आ रहे थे, जान के दुश्मन थे, ठीक है, और जिनको सहाबा भी, सलमान फारसी और बिलाल जैसे सहाबा भी जब अबू सुफियान को देखते हैं तो तलवार पे हाथ फेर के कहते हैं कि तुम बच गए, यानी कि दिलों में भी कीना था। तो ऐसे कैसे होता है इस्लाम कबूल करते ही अगले दिन आदमी मोमिन हो जाए? इस्लाम कबूल करते ही आदमी अगले दिन मुसलमान तो हो सकता है, मोमिन नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये बात समझ में आई। तो कुरान की आयत
بالکل واضح ہے کہ یہ مومن کبھی نہیں ہوں گے اگر اسلام قبول بھی کر لیں گے تو ایمان نہیں لائیں گے. ایمان مطلب دل کی کیفیت, بالکل مضبوط جو کیفیت ہوتی ہے, وہ کلیئر کٹ بتا رکھا تھا. تو کوئی بھی بحث کرتا ہے 2812 یہ ہے وہ ہے, کچھ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. قرآن نے واضح کہہ دیا ہے کہ قریش میجورٹی اسلام کو ایمان نہیں لائے گی. ہم ہسٹوریکلی کہتے ہیں وہ تو میجورٹی سے زیادہ جو ہے اسلام قبول کر لیا تھا, اس کا تعویل یہی ہے, وہ تعویل نہیں ہے, ایگزیکٹ یہی ہے کہ اسلام قبول کیا تھا مومن کوئی نہیں تھا. اس لیے قرآن کی کوئی بھی آیت جو ہے جب طلقاء کے بارے میں بات کرتی ہے جو فتح مکہ پر مسلمان ہوئے, ان کو کبھی مومن نہیں کہتی ہے. اس کا حوالہ میں نے جب حسن الیاس صاحب سے بات ہوئی تھی اور زید پٹیل صاحب سے بھی ہوئی تھی, حالانکہ انہوں نے بحث والی بات تھی تو انہوں نے بحث کری, حالانکہ لنک دیا ہوا ہے اس میں, کسی کو آنا ہے تو جوائن کر سکتا ہے, لیکن میں جلدی جلدی ریپ اپ کروں گا, زیادہ لمبی نہیں کروں گا انشاءاللہ. تو دیکھیں سورہ توبہ آیت نمبر 16 کیا فرماتی ہے, اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے. سب آپ قرآن پہ کھول کے دیکھ سکتے ہو, الگ الگ تفسیر پڑھ سکتے ہو, اور میں یہ تفسیر بتاؤں گا تقی عثمانی کی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ تم ایسے ہی چھوڑ دیے جاؤ گے بنا حساب کتاب لیے, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تم میں سے ان لوگوں کو چیک ہی نہیں کیا, جانچا ہی نہیں ہے جو جہاد میں پختہ ہیں, ہے نا, لڑنے میں پختہ ہیں, اور اللہ اس کے رسول اور مومنوں کے علاوہ کسی کو اپنا ولی یا دلی رازدار نہیں بناتے. ٹھیک ہے, تو سورۃ توبہ تو تقریباً آخر میں نازل ہوئی ہے, تو تقی عثمانی صاحب کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ غالباً فتح مکہ پہ مسلمانوں کی طرف اشارہ ہے, اور بالکل فتح مکہ کے مسلمانوں کی طرف ہے کہ بھائی ابھی تم یہ مت سمجھ لینا کہ تم بچ گئے, بلکہ تمہاری وفاداری چیک ہوگی. وفاداری کیسے, کہ جہاد کیسے کرتے ہو. ٹھیک ہے, جہاد کیا انہوں نے, اب میں اس پہ سوال پہ آؤں گا ڈسکشن کہ کتنا جہاد ہوا کتنا نہیں ہوا. اور تم اللہ اس کے رسول اور جو سینئر صحابی ہیں ان کے علاوہ کسی کو اپنا رازدار نہیں بناتے. سینئر صحابی کو رازدار بنایا, ان کے ساتھ وفاداری کری نہیں کری. اس میں جو غامدی صاحب کی جو ٹیم ہے جو یہ غلط بیانی سے کام لیتی ہے, وہ کیا کہتی ہے کہ وہ کہتی ہے نہیں, اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ اقتدار میں اختلاف نہیں کر سکتی, یعنی کہ وہ پولیٹیکل اور ریلیجیس مسئلوں کو ڈیوائڈ کر دیتی ہے. حالانکہ یہ آیت کچھ نہیں کہہ رہی. اللہ تعالیٰ ان کی ایمان کی وفاداری بتا رہا ہے کہ ان کو ایک تو جنگوں میں لڑنا ہے اور انہی کا ساتھ دینا, انہی کا جو سینئر صاحب ہیں. اب وہ پولیٹیکل مسئلے ہوں یا ریلیجیس مسئلے ہوں, ڈزنٹ میٹر, یہ آیت ڈسکریمنیٹ نہیں کرتی ہے. کلیئر کٹ حکم تھا جو طلقاء ہیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے, اس کے باوجود بھی امیر معاویہ اور لوگ جو ہیں خلاف گئے, بظاہر ان کو کوئی بھی انہوں نے ریزن لیا ہو کہ حضرت امیر عثمان کے قتل کا بدلہ لے رہے ہیں, تو جو بھی تھا, لیکن یہ ریزن صحیح نہیں تھا. قرآن کا جو حکم ہے وہ حکم ہے, تو یہ حکم کو سائڈ کر دیا طلقاء نے اس طرح سے. پھر ایک آیت اسکالرس حسن الیاس صاحب بھی بیان کر رہے تھے, زید پٹیل صاحب بھی بیان کر رہے تھے, سرفراز زیدی صاحب بھی بیان کر رہے تھے. وہ کیا بول رہے تھے, قرآن کی آیت ہے سورہ حجرات کی, کلم وعد اللہ الحسنہ, جو پہلے اسلام قبول کیا ان کا درجہ بہتر ہے, لیکن جو بعد میں بھی اسلام قبول کیا سب کے لیے حسنہ ہے, وعدہ حسنہ ہے, یعنی کہ اچھا وعدہ ہے, یعنی کہ آخرت میں اچھائی کا وعدہ ہے. حالانکہ دیکھیں پھر اس کی تعبیر غلط کرتے ہیں, یعنی کہ وہ بعد والوں کو سب کو جنتی کر دیتے ہیں. حالانکہ سورہ توبہ آیت نمبر 100 آپ پڑھیں گے, دیکھیں میں اسکرین پہ ہائی لائٹ کر دیتا ہوں, یہ دیکھیں سورہ توبہ آیت نمبر 100 آپ پڑھیں گے, میں اس کو اور زوم ان کر دیتا ہوں آپ کے لیے, ٹھیک ہے, بولڈ بھی کر دیتا ہوں. تو اس میں کیا لکھا, اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ جو مہاجرین ہیں اور انصار ہیں, ہے نا, جو ہجرت کی اور جو انصار ہیں مدینہ کے, یعنی کہ ایک تو مہاجرین سے بھی اوپر پتہ ہے کون ہے, سابقون الاولون. سابقون الاولون میں سب سے پہلے پتہ ہے کون آتی ہے, عمار بن یاسر کی والدہ, جو سب سے پہلی شہید مانی جاتی ہے. اور مہاجرین اور انصار, اور جن لوگوں نے ان کی پیروی کری, ان کو فالو کیا احسان کے ساتھ, اتباع کری احسان کے ساتھ, اچھے طریقے پہ اتباع کری, بس وہ کام ہے. تو اب وہ جو کہتے ہیں کلم وعد اللہ الحسنہ, سب کے لیے وعدہ ہے, تو اس میں کل میں صرف وہی لوگ آئیں گے, وہ تمام لوگ جنہوں نے اتباع کری احسان طریقے کے ساتھ. سورۃ توبہ آیت نمبر 100, اس میں سب لوگ نہیں آئیں گے, کیونکہ سورۃ توبہ آیت نمبر 101 102 خود بیان کر رہی ہے کہ اس میں ملے جلے بھی ہیں, اس طرح کے لوگ بھی ہیں. تو کوئی کلیئر کٹ بات ہے, جو طلقاء ہیں ان کو حکم ہے ان کی وفاداری ہے سینئر صحاباؤں کے ساتھ دینا. ساتھ دینا تو چھوڑیے, آپس میں لڑ گئے اور حضرت امیر معاویہ ان کے امام بن گئے, لیڈر بن گئے. اچھا, ایک تو یہ چیز ہوگی. تو یہ میں نے قرآن کے آیتوں سے ثابت کیا کہ قریش کے لوگ ایمان نہیں لائیں گے, قرآن کہتا ہے, تو بس کوئی اس کو جھٹلا نہیں سکتا. تو ان کے مسلمان ہو گئے تھے, مومن کوئی نہیں ہوا تھا. اس لیے مومن کا اطلاق جو حسن الیاس صاحب کر رہے تھے وہ بھی غلط کر رہے تھے. مومن کا اطلاق طلقاء پہ نہیں ہوتا. یا پھر وہ آیت جو بار بار بیان کی جاتی ہے کہ جب دو مومن کے گروہ آپس میں لڑ جائیں تو سلو کراؤ, بھائی یہ جنگ صفین پہ نہیں لاگو ہو سکتی, یہ جنگ جمل پہ ہو سکتی ہے, جب اما عائشہ علی کے بیچ کا معاملہ تھا. اس لوگ بدری تھے, بدری صحابی تھے اس میں, تو ان پہ تو لاگو ہو سکتی ہے, لیکن امیر معاویہ کے لشکر پہ نہیں لاگو ہو سکتی ہے. وہ تو کل کے صحابی تھے وہ تو. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. اچھا, یہ بہت بولا جاتا ہے کہ ان کا ریزن بڑا خطرناک تھا. ان کا ریزن یہ تھا کہ ہمیں قصاص عثمان لینا. یہ سمجھ لیجیے جیسے ہم وہ اس کی تیاری کرتے ہیں نا, نیٹ کی تیاری کر رہے ہیں, یا مان لیجیے جے ای کی تیاری کر رہے ہیں, پی سی ایس کی تیاری کر رہے ہیں, تو جلدی جلدی سم اپ کراتے ہیں. تو میں جلدی جلدی سم اپ کرا رہا ہوں, پیچھے بہت لمبی لمبی کہانی ہے, لیکن آپ کو ایک بریف میں اپنی ویڈیو کا ریکارڈ بنانے کے لیے بھی. اب یہ بولتے ہیں کہ حضرت عثمان کا بدلہ لیا تھا, کہ ان کا قتال کا بدلہ لیا تھا. اچھا, آپ کو معلوم ہے کہ حضرت عثمان کو جب گھیر لیا گیا تھا تو خبر پہنچی تھی نا, سیریا پہنچ گئی تھی.
घुड़सवार जो आता है उससे खबर पहुंच जाती है जल्दी सीरिया, ठीक है। हफ्ते भर के टाइम में करीबन, या 10 दिन के टाइम में आराम से कोई घुड़सवार जो मैसेंजर है वो पहुंच सकता है। खैर छोड़ें, ये जब खबर पहुंच गई थी अमीर अमीर माविया के पास, ठीक है। तो अब तारीख में तो बहुत कुछ आता है, तारीख में ये भी आता है कि हज़रत उस्मान ने बुलाया था उनको, कुछ लोग कहते, हालांकि उसकी सनदें उतनी मजबूत नहीं है, ठीक है। या उन्होंने खुद पेशकश की थी कि आप जो है ऐसा करें, सीरिया आ जाएं, हज़रत उस्मान से कहा था अमीर माविया ने, और जो है मुझे अपना वो बना दें, मुझे अपना राइटफुल सक्सेसर बना दे कि मैं आपके बिहाफ पे आपका बदला लूं। तो उन्होंने मना कर दिया उस्मान ने। इस तरह की बातें हिस्टोरिकल एविडेंस में आती है, लेकिन मेन बात पता है क्या, मेन बात ये है कि जब उस्मान को जब घेर लिया गया, तो इस सीरिया से इन्होंने क्या आर्मी भेजी, आर्मी भेजी हेल्प करने के लिए। तो गामदी साहब और दूसरे दीगर स्कॉलर क्या बोलते हैं, अच्छा जो है ये इतनी जल्दी आर्मी कैसे आ जाती, एक एक दो दो 3 3 महीने का वक्त लगता है, उस जमाने में इतना दूर है वो, 1500 किलोमीटर, पता नहीं कितने किलोमीटर है। गामदी साहब भी इस बेवकूफी में बयान कर रहे होते हैं, ला इल्मी में बयान कर रहे होते हैं। बेवकूफी को वो मत लीजिए, मतलब ये इंसल्ट नहीं है, बेवकूफी का मतलब है कि वाकिफ ना होना, है ना, उस सेंस में मैं इसको बोल रहा हूँ, ठीक है। तो गलत ना ले, हम बहुत इज्जत करते हैं गांधी साहब की। तो इसमें जो अब बात ये आती है कि भाई उन्होंने क्यों नहीं आर्मी भेजी, ठीक है। तो बोलते हैं कि भाई बहुत टाइम लग जाता है, हालांकि 20 से 22 दिन का टाइम लगता है आराम से, ये उन्होंने एवरेज है। आप और ये टाइम कैसे निकाला, ये याद रखिए, जब यजीद की बेयत मदीना वालों ने तोड़ दी थी, ध्यान करिए, बिल्कुल ये काउंटर आर्गुमेंट मैंने दिया है, इंशाल्लाह इसका जवाब नहीं है। यजीद की बेयत जब मदीना वालों ने तोड़ दी थी, साहबियों ने तोड़ दी थी वाकया करबला के बाद, तो 20 से 21 दिन के अंदर यजीद ने आर्मी भेज दी थी वहां पे। और मदीना में जो वाकया हर्रा हुआ वो सबको मालूम है कि जो जो बेयत तोड़ी थी उनको सबको कत्ल कर दिया गया, ठीक है। तो 20 से 21 दिन के अंदर जब यजीद सीरिया से आर्मी भेज सकता है मदीना, ठीक है। और आपको ताज्जुब होगा जान के कि हज़रत उस्मान का जो मुहासबा था तकरीबन 18 19 20 दिन में, 20 दिन तक मामला रहा था, यानी कि 19 20 दिन तक हज़रत उस्मान का घेराव रहा, 20वें दिन 19वें दिन आगे पीछे हो सकता है, कत्ल कर दिया गया। तो उतने दिन में वो भेज सकते थे, 20वें दिन 21वें दिन, नहीं तो 1 2 दिन बाद भेज देते। कि हमारे पास ऐसा कोई डाटा है कि उस दिन या अगले दिन आ गई थी, कोई ऐसा डाटा नहीं है। यानी कि ये जो बात बोली जाती है कि नहीं वो बहुत वक्त लगता है, इसका कोई कैलकुलेशन नहीं है। जितना दिन उनका मुहासबा करने में लगा, अगर पहले दिन या दूसरे दिन भी खबर पहुंच गई थी, तो ये एग्जैक्ट टाइम 20 से 22 दिन लगता है पहुंचने का सीरिया से मदीना। और उतने ही दिनों में घिराव, उतने ही दिनों तक घिराव रहा था उस्मान का। तो इसका क्या मतलब है, ये जानबूझ के जो है अमीर मुआविया ने डिले किया था। एक पॉसिबिलिटी है इसकी, हिस्टोरिकल डाटा के बेस पे बोला जा रहा है कि उनको मालूम था अगर ये कत्ल कर दिए जाएंगे तो मैं इनका बहाना ले लूंगा। और हिस्टोरिकली ये तो मिलते ही, वो कहते थे कि आप मुझे इस बात की जिम्मेदारी दीजिए कि आपका बदला लूं, या आपके खिलाफ जो मामला हो रहे हैं उसका बदला लूं। तो उनका जब कत्ल हो गया तो उन्होंने मुद्दा बना लिया, आपको मालूम है कि मुद्दा बना लिया। अब क्योंकि भाई उस्मान का कत्ल हो गया, उस्मान का मैं बदला लूंगा, अतली तो बदला नहीं ले रहे, इस टाइप की बातें की। तो ये बातें दावे भी जो है डाउट से कहीं वो नहीं है कि भाई आपने आर्मी क्यों नहीं पहुंचाई। अरे उन्होंने कहा नहीं था, अरे वो तो भाई घेराव कर लिया, बेचारे हज़रत अली और उनके साथी लोग उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, साहबा प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आप हेल्प के लिए भेज सकते थे। 21 22 दिन में भेज सकते थे, 19 20 दिन के करीब टाइम लगा, तो आसपास भी नहीं आई आपकी आर्मी, तो आई नहीं आपकी आर्मी। हाँ हाँ, जब हमला कर, जब बगावत करनी थी तो तुरंत आ गई थी आपकी आर्मी। तो ये डाउटफुल बातें सारी की सारी, है ना। उसके बाद खुद देखें, ये ये जो बात करते हैं कि भाई हर उस्मान का बदला लेना है, आपको मालूम है बीआते रिजवान कब हुई थी, बैत रिजवान जिसको बोलते हैं, कि जब सुलह हुदैबिया के पहले की बात है, जब हज़रत उस्मान को सफीर बना के भेजा गया था, लोग मुसलमान उमरा करना जाना चाह रहे थे। तो फिर इन्होंने क्या किया था, कुरैश ने हज़रत उस्मान को पकड़ लिया था, होस्टेज बना लिया, तो ये खबर मशहूर हो गई थी कि उनको कत्ल कर दिया गया है ना। अब ये बताएं कि जब ये सुलह हुदैबिया से पहले की बात है और ये खबर मशहूर हो गई थी कि हज़रत उस्मान को हॉस्टेज बना लिया गया है, तो सारे साहबों ने बैत रिजवान की कि अब हम बैत करते हैं, जब तक ये मामला नहीं करेंगे, जब तक बदला नहीं ले लेंगे, जब तक जाएंगे नहीं। तो ये बैत रिजवान क्यों हुई, हक पे हुई ना बैत, कि हज़रत उस्मान के साथ जो हुआ उसका जो बदला लेने के लिए बैत रिजवान हुई ना। तो ये बताएं कि अगर इतने ही हज़रत उस्मान के भला करने वाले थे कुरैश, तो उस वक्त तो जब ये मामला हुआ तो उस वक्त तो अमीर माविया भी मुशरिक थे, और उनके वालिद साहब अबू सुफियान भी मुशरिक थे, और उन्होंने हज़रत उस्मान को पकड़ लिया था बकौल इसके, जान से मारा नहीं था ये तो, लेकिन ये पकड़ तो लिया था ना। तो अगर इतना ही जो है उनके वफादार थे, उनकी फिक्र करने वाले थे बनु उमैया के, तो उन्होंने हज़रत उस्मान को क्यों पकड़ लिया था उस वक्त। मैं ये नहीं कह रहा था अमीर माविया नहीं पकड़ा था, कुरैश ने पकड़ लिया था ना। तो उस वक्त हज़रत उस्मान तो हज़रत अबू सुफियान और हज़रत अमीर माविया तो थे ना उस वक्त। तो अब आप खुद देखें, यहाँ तो पकड़ लिया जब बेत रिजवान हो रही हो, फिर वहां जब कत्ल हो गया हज़रत उस्मान का, तो फौरन आ गया, अरे ये क्या हो गया, मैं हम बदला लेंगे। इसको कहते हैं हिपोक्रेसी। तो इससे भी हिपोक्रेसी और डाउटफुल नेचर समझ में आता है कि भाई अगर इतना ही अच्छा था तो आपने बेत रिजवान में जब कुरैश ने पकड़ा था तो आपने छुड़वाया क्यों नहीं, या कुछ आपकी तरफ से हमें कोई ऐसी बात क्यों नहीं मिलती है कि भाई मैं मुझे तो बहुत बुरा लगा था जब उस्मान को इस तरह से पकड़ा गया था। तो ये डाउटफुल बात हो गई, नहीं होगी। तो हज़रत उस्मान का जो किसास है वो भी एक पॉलिटिकल बात मालूम पड़ती है। ये तो जो सलफी है और देवबंदी का बहुत बड़ा गिरोह है,
ہے نا, وہ جو इनका फेवर करते हैं, और शिया हैं वो बिल्कुल ही गालियां देते हैं. तो दोनों एक्सट्रीम ग्रुप्स हैं, दोनों से आप बच के रहिए, आप एतदाल मामला अपनाइए, जो हक है वो बयान करिए, बस बाकी चुप हो जाइए, अल्लाह के हवाले. अच्छा, एक और बड़ी खतरनाक चीज है, कुरान सूरह बकरा आयत नंबर 221 में क्या फरमाता है, ए मोमिनो मुशरिकीन मर्दों औरतों से निकाह मत करो. ठीक है, उससे बेहतर है मोमिना बांदी, और ए मोमिना औरतों मुशरिक मर्दों से निकाह मत करो, उससे बेहतर है गुलाम मोमिन. ये लोग जहन्नम की तरफ बुलाने वाले हैं. कौन? सूरह बकरा आयत नंबर 221 में देखिए, ये लोग यदऊनहुम इलन नार, जहन्नम की तरफ बुलाने वाले लोग हैं. कौन? मुशरिकीन. सूरह बकरा जब नाजिल हो रही थी उस वक्त ना तो अबू सुफियान मुसलमान हुए थे, ना हज़रत अमीर माविया मुसलमान हुए थे. तो इस कुरान की रूह से अल्लाह ताला अबू सुफियान की पूरी जमात को और हज़रत अमीर माविया की जमात को जहन्नम की तरफ बुलाने वाली जमात कह रहा है, क्लियर कट कह रहा है सूरह बकरा आयत नंबर 221 में. तो ये जो बुखारी 2812 से निकालने की कोशिश करी है कि वो किसकी तरफ है, तो वहां से भी फिट हो जाता है कि हज़रत अमीर माविया जब मुशरिक थे और जब उनके वालिद भी मुशरिक थे तब भी जहन्नम की तरफ बुलाने वाली जमात थी, उस 2812 से भी और सूरह बकरा आयत नंबर 221 से भी, तो यहाँ से भी फंस गए. अच्छा, ये बड़ी दो इंटरेस्टिंग बात है. मैं तो खाली फैक्ट प्रेजेंट करता हूँ, आपका सोचने का काम. ये बताइए कि ये तो अभी बिल्कुल फतेह मक्का पे मुसलमान हुए हज़रत अमीर माविया और अबू सुफियान. तो आप लोग इतने मिरेकल बताते हैं, हम लोग स्कॉलर्स इतने मिरेकल बताते हैं कि भाई शक्कुल कमर हुआ, शक्कुल कमर हुआ था, मेजोरिटी स्कॉलर मानते हैं शक्कुल कमर हुआ था. कामदी साहब उसको एक्लिप्स बोलते हैं, कुछ इस तरह के स्कॉलर उसको नहीं बोलते, ठीक है, कोई इशू नहीं है. जो लोग मानते हैं उनकी बात कर रहा हूँ कि जो शक्कुल कमर हुआ था, चांद दो टुकड़े हो गया था. तो ये हज़रत अबू सुफियान तो को तो मालूम होगा ना, अपनी आंखों से देख रहे होंगे. तो ये बताइए कि हज़रत अबू सुफियान को जब मालूम था कि शक्कुल कमर हो गया और इतना बड़ा मौजज़ा देख के तो इस्लाम नहीं कबूल नहीं किया, लेकिन फतेह मक्का में जब घिराव पड़ गया तो इस्लाम कबूल कर लिया. तो आदमी डाउट ना करे तो क्या करे बताइए, है ना. और अब हज़रत अमीर माविया शक्कुल कमर के टाइम पे बहुत बड़े नहीं होंगे तो बच्चे तो होंगे, तो उनको तो कुछ ना कुछ तो याद होगा. वो तो बोलते हैं वाले साहब तब तो चांद टूट गया, अब तो ईमान ले आओ. तो ना वो ईमान लाए, ना अबू सुफियान ईमान लाए, और चांद को टूटता हुआ देखा तो होगा ना, 100% देखा होगा. जब देखा होगा तो ना, तो फिर फतेह मक्का पे क्यों इस्लाम कबूल करा. अच्छा चले, अच्छा वो अब एक और चौथी फक्की में देता हूँ. जो तब्बती यदा अबू अबी लहब यूं वतब है, सूरह लहब. ठीक है, तो सूरह लहब में जो जो स्कॉलर्स कहते हैं कि भाई ये चैलेंज है ना, कि अल्लाह ताला ने, हालांकि मैं इससे थोड़ा सा रिफर करता हूँ इसलिए बोल रहा हूँ, जो जो स्कॉलर कहते हैं, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया बकौल मेजोरिटी स्कॉलर्स के, कि भाई टूट जाए अबू लहब के हाथ. और ये अबू लहब जो है वो चचा थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और ये पहले, और वो अभी जिंदा था पहले से ही बयान कर दिया. इसका मतलब तो वो पहले से ही वो अब जहन्नम में जाएगा, वो कुछ भी कर ले. और अगर वो इस्लाम कबूल कर लेता तो वो इस चैलेंज को तोड़ देता, लेकिन चैलेंज को तोड़ नहीं पाया, वो काफिर ही मरा, मुशरिक ही मरा. और कुरान की बात अबू लहब सच्ची हो गई, सूरह अबू लहब सच्ची हो गई, कंफर्म हो गया कि खुदा का कलाम है. जब ये बात कंफर्म हो गई खुदा का कलाम है, बकौल मेजोरिटी स्कॉलर, बकौल ईमान यूनियन की टीम, बकौल मेजोरिटी स्कॉलर, ये वाली जो तबतिया अबी लहब है वो चैलेंज है ना, बकौल सलफी ये लोग चैलेंज है मुशरिकीन को, कुफार को, कि भाई अल्लाह ताला ने पहले से बयान कर दिया अबू लहब जहन्नम में जाएगा, अब तुम इसको गलत साबित करके दिखाओ, इसका क्या मतलब. और फिर अबू लहब काफिर मरा भी. तो ये वाली बात तो उन्होंने भी देखी होगी, किसने, अबू सुफियान ने भी देखी होगी, और ये वाली बात तो हज़रत अमीर माविया ने भी देखी होगी, तब फिर इस्लाम कबूल क्यों नहीं किया उन्होंने. आप देखें कितने बड़े बड़े निशानात जो है, निशानियां अल्लाह ताला की, उन्होंने देखी और नहीं माना इस्लाम. कुरान की निशानियां, शकुल कमर की निशानियां, लेकिन इस्लाम कब कबूल किया, फतेह मक्का पे डर के मारे इस्लाम कबूल कर लिया. तो अगर कोई ये वाली बात बोलता है तो वो पॉसिबिलिटी है उसकी, यार उन्होंने पॉलिटिकल इस्लाम कबूल किया हो, इस्लाम अल्लाह ताला बिल्कुल उनका कबूल, अल्लाह ताला मानते हैं, साहबा मानते हैं, मैं तो साहबा मानता हूँ. और मैं बोलता हूँ कि उनको सहाबी मानो, फिर उनको क्रिटिसिज्म है उनका जो उनको बयान करो, क्योंकि अगर वो सहाबी नहीं होते ना तो उन पे इतना बड़ा क्रिटिसिज्म नहीं बनता. लेकिन सहाबी होने के बाद इस तरह की बातें होना, तो ये बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म है, ये लोग समझते नहीं है. जो लोग कहते हैं कि साहबी नहीं थे बेवकूफ हैं, वो साहबी बनाइए इनको, साहबी मान के रखिए, और फिर इनके जो हकायक हैं कुरान से और हदीस से इनको बयान करिए, तभी तो इन पे मामला केस ज्यादा मजबूत होगा. तो ये सब मैंने आपको बहुत मोटी मोटी बातें बताई कि यार ये सब चीजें देखती हैं, उसके बाद भी इस्लाम कबूल नहीं किया, फतेह मक्का पे कर लिया. ठीक है, उसके बाद आप खुद देखें, जंग बदर हुई होगी, जंग बदर रसूलुल्लाह के खिलाफ हुई थी, तो अबू सुफियान भी थे, तो अमीर माविया भी रहे होंगे. ठीक है, अच्छा जब खुद बदर में फरिश्तों ने साथ दिया किसका, मुसलमानों का, तो क्या हज़रत अबू सुफियान ने नहीं देखा होगा कितने सारे कैसे हैं, हार कैसे गए, लेकिन तब भी इस्लाम कबूल नहीं किया. गज़वे ओहद में भी देखें, अबू सुफियान भी खिलाफ थे मुसलमानों के, हज़रत अमीर माविया भी खिलाफ थे. ठीक है, उसके बाद गज़वे खंदक में देखें, सब मुसलमानों को चारों तरफ से घेरने की प्लानिंग थी, उसके बाद भी कुछ नहीं कर पाए. उसमें अबू सुफियान भी मुशरिक थे और हज़रत अमीर माविया भी मुशरिक थे, यहाँ तक तो मुशरिक रहे. फतेह मक्का पे इस्लाम कबूल कर लिया उन्होंने. ठीक है, अच्छा, तो ये सारे पॉइंट मैंने आपको क्या बताए,
یہ بتایا کہ یار یہ ڈاؤٹ فل پرسنالٹی تو لگتے ہیں, کوئی جان بوجھ کے کوئی شیعہ کا فتویٰ لگانے کی ضرورت نہیں. یہ تو میں نے اہل سنہ کا نیریٹو بتایا آپ کو, شیعہ کو تو میں نے بالکل اٹھایا بھی نہیں ہے. اچھا بڑی تعجب والی بات ہے, دیکھیں صحیح بخاری 2733 میں کیا لکھا ہوا ہے, میں اس کو ہائی لائٹ کر دیتا ہوں کہ حضرت عمر کی کچھ دو بیویاں جو ہیں وہ ہجرت نہیں کری, وہ وہیں پہ رہ گئی مشرکوں کے ساتھ مکہ سے مدینہ, تو انہوں نے طلاق دے دی. جیسے ہی انہوں نے طلاق دی, ایک بیوی کا نام تھا قریبہ, ٹھیک ہے, وہ ابو امیہ کی بیٹی تھی اور ایک جروال کی بیٹی تھی, دو بیویاں تھیں, دونوں نے اسلام قبول نہیں کیا, وہیں رہ گئی, حضرت عمر نے طلاق دے دیا. تو ان میں سے قریبہ سے حضرت امیر معاویہ نے شادی کر لی, یعنی کہ جو مشرکین عورتیں رہ گئی تھیں, ان کو صحابیاں عورتوں کو چھوڑ دے رہے تھے, ان سے تو حضرت امیر معاویہ شادی کر لے رہے تھے. آپ سمجھ رہے ہو بات کو, نہیں سمجھ رہے؟ ٹھیک ہے, یہ بڑی خطرناک باتیں ہیں. یہ سب بخاری 2733 میں لکھا ہوا ہے, آپ جا کے دیکھو اس کو. اس کے بعد کئی صحابی تھے جو ہیں حضرت امیر معاویہ کو کرٹیسائز کرتے تھے. ابن ماجہ 121 میں لکھا ہوا ہے, حضرت امیر معاویہ نے کچھ حضرت علی کے بارے میں برا بولا, تو سعید ابن وقاص نے بولا یا تم ان کو برا کہہ رہے ہو, میں نے رسول اللہ سے ان کی اتنی تعریف سنی ہے کہ وہ بہت قریبی ہیں اور وہ ان کی نسبت ایسی ہے جیسے ہارون کی موسیٰ کے ساتھ ہے, اور اس طرح سے انہوں نے ان کے فضائل بیان کیے. اور حضرت امیر معاویہ ان کو کرٹیسائز کر رہے تھے, لیکن سعد بن وقاص نے امیر معاویہ کو کرٹیسائز کر دیا. کون سی حدیث ہے؟ ابن ماجہ 121 نمبر حدیث, ٹھیک ہے. اس کے بعد امیر معاویہ سے عجیب عجیب فتوے بھی ملتے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر کوئی ایک آدمی شراب پی لے ایک بار تو اس کو سزا دو, پھر دوسری بار تو اس کو مطلب کوڑے مارو, پھر تیسری بار ہے تو جان سے مار دو. حالانکہ یہ حدیث خود امام ترمذی اور دوسرے اسکالر بولتے ہیں اس پہ کسی کا عمل نہیں ہے, حدیث صحیح ہے لیکن اس پہ کسی کا عمل نہیں, مطلب ان سے عجیب عجیب فتوے بھی ملتے ہیں بہت امیر معاویہ سے, ٹھیک ہے. اچھا یہ بڑی عجیب بات تھی کہ کئی لوگوں کو ڈاؤٹ تھا کہ وہ اذان کے جواب پوری طرح سے نہیں دیتے. حضرت امیر معاویہ اذان کا جواب پوری طرح سے نہیں دیتے. بخاری 914 نیریٹڈ ابو اسامہ بن سہل بن حنیف کہ حضرت امیر معاویہ جو تھے جب اذان ہوتی تھی تو پھر اس منبر پہ بیٹھے ہوتے تھے, جب مؤذن کہتا تھا اللہ اکبر اللہ اکبر, حضرت امیر معاویہ ریپیٹ کرتے تھے والی بات. لیکن جب مؤذن کہتا تھا اشہد اللہ الہ الا اللہ, ٹھیک ہے, تو حضرت امیر معاویہ کیا کہتے تھے, یعنی کہ اگر میں بولوں گا اشہد اللہ الہ الا اللہ ایک ہے, تو وہ کیا بولتے تھے, ہاں میں بھی, مطلب میں بھی کہتا ہوں, لیکن اس کو ریپیٹ نہیں کرتے تھے پورا. اینڈ سو ڈو آئی, اس کا کیا مطلب میں بھی کہتا ہوں, کیا کہتے ہیں آپ, ٹھیک ہے نا. یہ ڈاؤٹ فل بات ہے کہ نہیں ہے, دیکھو حدیث چیک کرو 914 نمبر حدیث 914, ٹھیک ہے. اس کے بعد جب مؤذن کہتا تھا اشہد ان محمد رسول اللہ, تو اس کو ریپیٹ نہیں کرتے تھے, وہ کہتے تھے ہاں ہاں میں بھی, کیا میں بھی بھائی, کیا میں بھی, بخاری 914, ٹھیک. اچھا پھر رسول کے کئی فتووں کے خلاف انہوں نے فتویٰ دیا, خلفاء راشدین کے فتووں کے خلاف انہوں نے فتویٰ دیا, اور جو بھی ان کے ڈیفینڈر وہ کہتے ہیں ان کا اجتہاد تھا. ابن عباس نے کہا تھا وہ تو فقیہ ہیں, ارے ابن عباس نے بہت کرٹیسزم بھی کیا, وہ نظر نہیں آتا تم کو, ٹھیک ہے. رسول کے خلاف کیسے گئے؟ یحییٰ فرماتے امام مالک سے, زید بن اسلم سے, عطا بن یسار سے, معاویہ بن ابی سفیان نے سونے کو بیچا یا چاندی کے برتنوں کو بیچا مال غنیمت میں ان کے وزن سے زیادہ, حالانکہ یہ جائز نہیں کیا تھا رسول اللہ نے, ان کے وزن سے زیادہ نہیں بیچا, جتنا ویٹ ہے اس کے حساب سے بیچو, انہوں نے ان کے وزن سے زیادہ بیچا. ابو درداء نے بولا بھائی میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ بھائی یہ سب حرام ہے, کہ چاندی کے بدلے سونا لینا, سونے کے بدلے چاندی, سیم ٹو سیم میٹیریل ایکسچینج کرو تو لو, ٹھیک ہے. تو حضرت امیر معاویہ نے بولا کہ نہیں مجھے تو اس میں کوئی نقصان نہیں دکھتا. مطلب اوپر سامنے سے رسول اللہ کی حدیث بیان کی جا رہی ہے, اور کیا فرما رہے ہیں, سب سے پہلے منکرین حدیث کون تھے؟ امیر معاویہ. ان کو پھر ان کی منکرات کو اجتہاد کا نام دے دیا گیا ہے. یہ موطا امام مالک کی حدیث 1324. تو حضرت امیر معاویہ کہتے تھے مجھے دیکھو ایک صحابی بتا رہا ہے ان کی غلطیاں سیکھ کر, ابو درداء یا سینئر صحابی, تو وہ کیا کہہ رہے ہیں مجھے تو اس میں کوئی بات نظر نہیں آتی, گڑبڑ نظر نہیں آتی. ابو درداء کہتے ہیں بھیا ہو ول ایکسکیوز می فرام معاویہ, بھیا اس سے کون مجھے دور کرے گا, مطلب غصہ آیا ان کو, ٹھیک ہے. میں اس کو رسول اللہ کی بات بتاتا ہوں اور وہ اپنا اوپینین دیتا ہے. یہ رسول اللہ کے بارے میں آیت حدیثوں کے بارے میں اپنا اوپینین دیتے تھے, ٹھیک ہے. اور میں ایک زمین میں نہیں رہ سکتا جس میں تو رہے گا, کون کہتے ہیں؟ ابو درداء نے بولا, ٹھیک ہے. اور حضرت عمر سے جا کے شکایت بھی کی, تبھی گورنر تھے تب کی بات ہے, ٹھیک ہے. اور پھر حضرت عمر خطاب نے ان کو لکھ کے بھیجا بھائی ایسا مت کیا کرو, ٹھیک ہے. المغیرہ بن شعبہ, ایک اور حدیث میں بتاتا ہوں کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کاتب وحی تھے, کاتب وحی تھے, صرف ابن عباس سے سنن الکبریٰ البیہقی میں ایک جگہ آ گیا کہ وہ کاتب وحی تھے, باقی تمام جو ترک ہیں اس میں کسی میں نہیں ہے, اس میں خالی لکھا ہے کاتب تھے. تو ان کا جو تفرد والا جو ایڈیشن کہہ سکتے ہیں یا ادراج کہہ سکتے ہیں ابن عباس کا آ گیا, اس کو لوگ جو ہیں جو پرو معاویہ پارٹی وہ مان لیتی ہے, حالانکہ جو تمام مضبوط ترک ہیں اس میں یہ سب نہیں آتا. اب یہ لوگ کہتے ہیں وہی لکھتے تھے, مجھے یہ بتائیے حضرت امیر معاویہ وہی لکھتے تھے, اس حدیث سے ثابت ہے کہ ان کو یہی نہیں معلوم تھا کہ رسول اللہ نماز کے بعد کیا پڑھتے ہیں. جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ وہی لکھتے تھے, میں تو کہہ رہا ہوں کہ حدیثوں سے ثابت ہے کہ حضرت امیر معاویہ کو یہ نہیں معلوم تھا کہ رسول اللہ نماز کے بعد کیا پڑھتے تھے. دلیل ہے سنن داؤد کی حدیث 1505. المغیرہ بن شعبہ کہتے ہیں معاویہ نے مجھے لکھا اور کہا کہ بتاؤ رسول اللہ جو ہے سلیوٹیشن تسلیم کے بعد, سلام کے بعد نماز میں کیا پڑھتے ہیں.
خیر انہوں نے بتایا کیا کیا پڑھتے ہیں. تو ان کو یہ تو پتہ نہیں تھا کہ نماز کے بعد رسول اللہ کیا پڑھتے ہیں, وہی کیا خاک لکھتے تھے وہ. اس کے بعد اما عائشہ نے انڈائریکٹلی کئی بار ان کو وارننگ دی تھی, ٹھیک ہے, وہ تھوڑا اپنا اچھا بننے کے لیے سب کو خط لکھتے رہتے تھے کہ مجھے کوئی نصیحت کری, مجھے کوئی نصیحت کری. تو اس طرح کی رپورٹ ہے کہ حضرت امیر معاویہ نے اما عائشہ کو لیٹر لکھا کہ مجھے کوئی لیٹر لکھیے تاکہ مجھے کوئی ایڈوائس ملے. لیکن اچھا ایڈوائس آدمی لوگے تو اس کو کنڈیشن لگاؤ گے, کیا بولتے تھے, ہاں لیکن مجھے زیادہ وزن مت ڈالیے گا, مطلب کوئی کر رہی ایڈوائس مت دیجیے گا. تو اما عائشہ کیا فرماتی ہیں کہ سلام علیکم, اور میں نے سنا ہے رسول اللہ سے, whoever seeks Allah's pleasure, کہ جو بھی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنا چاہے گا لوگوں کے غصے کے بدلے میں, یعنی کہ لوگوں کو غصہ مل رہا ہے لیکن وہ اللہ کے لیے کام کر رہا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے کفایت کر دے گا. لیکن جو لوگوں کی خوشی کے بدلے میں اللہ کا غصہ مول لے گا تو پھر بھائی اللہ سے تو نہیں بچا پائے گا. اب یہ اس کا کیا مطلب ہے, بڑی ڈبل میننگ وارننگ تھی اما عائشہ کی, کس کو, امیر معاویہ کو, کہ وہ لوگوں کو غصہ لے رہے تھے اللہ کے بدلے میں یا اللہ کی خوشی لے رہے تھے لوگوں کے غصے کے بدلے میں. خیر ابن عباس سے جو تعریف کرتے رہتے ہیں, ابن عباس نے کہا فقی ہے, اور ابن عباس نے کہا, ابن عباس نے برائیاں بھی کی ہیں بھائی. سنن نسائی 2737, جو معاویہ ہیں انہوں نے ابن عباس سے رضی اللہ سے فرمایا کہ تمہیں پتا ہے کہ رسول اللہ کے میں نے بال مبارک کاٹے ہیں المروا پہ. حالانکہ اس حدیث پہ کلام موجود ہے, یہ صحیح ہے, لیکن کئی لوگ اس کو اسکالرس کو نہیں مانتے. وہ بولتے ہیں یہ اسٹیبلش ہسٹری سے ثابت ہے, مغامدی صاحب والی اسٹیبلش ہسٹری, کہ یہ انہوں نے فتح مکہ پہ اسلام قبول کیا ہے. اس سے جو مامو پارٹی ہے نا وہ کیا کہتی ہے, دیکھو یہ تو فتح مکہ سے پہلے اسلام قبول کر لیا. اچھا یہ یہ غامدی صاحب کے بھی سپورٹر ہیں کچھ, جو کہتے ہیں اس سے کہ انہوں نے پہلے قبول کر لیا. حالانکہ غامدی صاحب میں خبر واحد حجت نہیں ہے, عقیدے کے مسئلے میں حجت نہیں ہے, لیکن اس سے تو عقیدہ تو آپ بنا ہی رہے ہو نا, آپ ان کا ایمان جو ہے مضبوط ثابت کر رہے ہو, تو عقیدہ تو ہی مامو تو آپ کے عقیدے میں ہی آتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ جو رپورٹ ہم پڑھیں گے جیسے نسائی کی 2737 ہے, تو ابن عباس نے منع کر دیا, ٹھیک ہے. تو اور ابن عباس نے کیا کرٹیسائز کیا کہ جو معاویہ ہے, یہ جو معاویہ ہے نا, یہ حج تمتع کو منع کرتا ہے, اور رسول اللہ حج تمتع کو کہتے تھے. لو کرٹیسزم مل گیا. سنن نسائی 2737. خیر ایک دو اور حدیث اور بتاؤں گا, پھر ویڈیو چلا کے انشاءاللہ اینڈ کرتے ہیں. یہ حضرت امیر معاویہ جو ہیں صحابیوں کو یہ بولتے تھے کہ رسول اللہ سے جھوٹی حدیث بیان کرتا ہے, سینئر صحابیوں کو بولتے تھے. عبادہ بن صامت کو بول رہے ہیں کہ تم رسول اللہ سے پتہ نہیں کیا کیا باتیں بیان کر رہے ہو, ہم نے تو نہیں سنی. تم کل کے مسلمان ہو, ٹھیک ہے, اور تم سینئر صحابی کو بول رہے ہو کہ تم کیا بیان کر رہے ہو رسول اللہ سے, ہم نے تو کوئی بات نہیں سنی. میں حدیث بیان کرتا ہوں صحیح مسلم کی 1587 امام مسلم جو پہلا ترک لاتے ہیں وہ اپنے حساب سے سب سے مضبوط ترک لاتے ہیں, تو سب سے مضبوط ترک امام مسلم کے حساب سے, اس کو تو ضعیف کہنا امپاسبل ہے. ابھی قلابہ رپورٹڈ, مطلب متن میں ہو سکتی ہے, لیکن اب تک میری نظر میں کسی نے متن پہ سوال نہیں کیا. وہ فرماتے کہ میں سیریا میں تھا, دوستوں میں بیٹھا ہوا تھا, جس میں مسلم بن یسار بھی تھے, پھر ابو اشد بھی آئے, ٹھیک ہے. پھر ایک راوی نے کہا کہ پھر ابو اشد کو بلایا لوگوں نے, اے ابو اشد ادھر آؤ, بیٹھو ہمارے پاس. پھر جب لوگ وہ بیٹھ گئے تو انہوں نے بولا کہ ایک عبادہ بن ثابت کی وہ والی بات ذرا بتاؤ کیا ہوئی تھی. تو انہوں نے کہا اچھا میں بتاتا ہوں. تو بول رہے کہ ہم ایک بار ایک جنگ پہ گئے ہوئے تھے, معاویہ ہمارا لیڈر تھا, کہ بھائی خلیفہ تھے, گورنر تھے, لیڈر بنتے تھے, تو ان کی کوئی وہ نہیں تھی, اچھا اس چکر میں لیڈر نہیں بنتے تھے, وہ لیڈر تھے اس چکر میں غزوے کے لیڈر بن جاتے تھے. تو معاویہ ہمارا لیڈر تھا, اینڈ وی گین لاٹ آف اسپور, ہم بہت مال غنیمت ملا, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمیں چاندی کے برتن بھی اس میں بہت سارے ملے مال غنیمت میں. تو معاویہ نے کیا کیا, ایک آدمی کو بولا کہ جاؤ اس کے بدلے پیسے لے آؤ, ٹھیک ہے. پھر لوگ جلدی جلدی جو چاندی وانی کے برتن ملے ہوئے تھے ان کو بیچنے لگے, ٹھیک ہے. یہ والی خبر عبادہ بن ثابت کو ملی, اور وہ غصے میں کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ میں نے اللہ کے رسول کو سنا ہے, میں نے اللہ کے رسول کو سنا ہے کہ انہوں نے بولا ہے فاربیڈنگ دا سیل آف گولڈ بائی گولڈ اینڈ سلور بائی سلور اینڈ ویٹ بائی ویٹ اینڈ بارلے. انہوں نے بولا کہ اللہ کے رسول نے فاربٹ کیا ہے کہ بھائی ایک جیسے کو ایک جوسوں کے بدلے میں آپ ایکسچینج کرو. ابھی پڑھ لینا, مطلب جو ٹریڈ کر رہے ہیں. اینڈ سالٹ بائی سالٹ ایکسپٹ لائک فار لائک اینڈ ایکول فار ایکول, کہ ویٹ میں برابری پہ جو ایکول ویٹ ہے ایکول ویٹ کے حساب سے بیچو, آپ اس کے کم یا زیادہ مت بیچو. سو ہی میڈ این ایڈیشن اور ہو ایکسپٹڈ این ایڈیشن از انٹرسٹ, اور جس نے بھی اس کے وزن سے زیادہ اس کی قیمت لی, مثال کے طور پہ 10 گرام آپ کے پاس گولڈ کا کوئی یوٹینسل تھا, آپ نے 12 گرام کے حساب سے قیمت لے لی, تو آپ نے سود لے لیا. تو بیسیکلی عبادہ بن ثابت کیا کہہ رہے تھے کہ امیر معاویہ سود لیتے ہیں. آپ سوچو, میں نہیں کہہ رہا, یہ حدیث کہہ رہی ہے 1587 کلیئرلی کہتی ہے عبادہ بن ثابت نے. اس پہ غصہ ہو گیا تھا امیر معاویہ, ٹھیک ہے. تو لوگوں جتنے بھی لوگوں نے یہ والی بات سنی, سب نے وہ برتن اپنے کمائی جو تھی وہ لوٹ ڈال دی. یہ والی خبر حضرت امیر معاویہ کو ملی, تو وہ بھی پھر ممبر پہ کھڑے ہو گئے غصہ ہو کے. انہوں نے بولا کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ لوگ رسول سے ایسی باتیں بیان کرتے ہیں جو ہم نے سنی نہیں ہے. یعنی کہ عبادہ بن ثابت کے بارے میں بول رہے ہیں کہ عبادہ بن ثابت جھوٹ بول رہے ہیں, رسول سے جھوٹی بات بیان کر رہے ہیں, ہم نے تو نہیں سنا ایسا کچھ کہ زیادہ ویٹ میں مت بیچو, ٹھیک ہے. تو عبادہ بن ثابت پھر غصے میں کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ میں یہ والی باتیں بیان کرتا رہوں گا, ٹھیک ہے, جو ہم نے اللہ کے رسول سے سنی ہیں, چاہے تمہیں کتنی بھی بری لگے, ٹھیک ہے. اور اگر تم چاہتے ہو تو میں جنگ ہی کرنا چھوڑ دوں, یعنی کہ بیسیکلی جنگ کرنے آتے تو حضرت امیر معاویہ لیڈر بنتے تھے خلیفہ کے حیثیت سے. تو وہ کہہ رہے تھے میں تو
میں जंग भी छोड़ दूंगा करना इस आदमी के साथ, अमीर माविया के साथ। सही मुस्लिम 1587 है, ठीक है। इस तरह की कोई बात उन्होंने कही। तो सीनियर साहबा से लड़ते भी थे, उनसे उनके बारे में ये भी बोलते थे कि वो हदीस झूठी बयान करते हैं। जब उनसे करेक्ट करते थे तो मानते नहीं थे, और उनके खिलाफ इल्जाम भी लगा दिया करते थे मिंबर पे चढ़ के। तो ये हालत थी इनकी। तो ये क्या सूरह तौबा की आयत नंबर 16 फॉलो करेंगे कि जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला ने तुम में से उनको जांचा ही नहीं है जिन्होंने अल्लाह और रसूल और मोमिनों के अलावा अपना वलीजा किसी को नहीं बनाया। वलीजा बना रहे मोमिनों को, ये तो उनको खिलाफ मिंबरों पे चढ़ जा रहे हैं। तो भाई जो जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं वो अंधे हो चुके हैं। मैं शियाओं की बात नहीं कर रहा, वो तो एक्सट्रीमिस्ट पे एक्सट्रीमिज्म पे जा चुके हैं। लेकिन मैं जो अहले सुन्ना में जो देवबंद वाले और खासतौर से अहले हदीस हो रहे हैं, उन्होंने सीरियसली उन्होंने भांग पी ली है। वो नहीं मानो, उनको कुरान की सीधी सीधी आयतें नजर नहीं आती, उसका तावील कर रहे होते हैं। हसन इलियास जैसे लोग तावील कर रहे होते हैं, जबकि कितने मुहज्जब इंसान है, कितने ठंडे दिमाग के इंसान है। लेकिन चले, एक उन्होंने अपना मामला बना लिया तो बना लिया है, ठीक है। हजरत अमीर माविया मदीना के लोगों से बहुत चिढ़ते थे, छोटी छोटी बातों पे मेंबर पे चढ़ गया, तुम लोगों को क्या हो गया है और तुम्हारे स्कॉलर्स को क्या हो गया, तुम बुरी बातों से रोकते नहीं है। देखिए सुनन तिरमिजी हदीस 2781 में ये लिखा हुआ है। कुछ कमी होती होगी यकीनन, कोई स्कॉलर ने कमी होगी तो क्या बोलते थे, तुम्हारे स्कॉलर्स कहाँ हैं जो तुम्हें बुराई से नहीं रोकते। इस तरह से वो चढ़ जाते थे। उनको मालूम था मदीना के लोग हमेशा उनके खिलाफ ही रहे। तो वो जब भी, वैसे तो बहुत कम आते थे मदीना, और मदीना आते भी थे तो ये सब बातें करते थे, उल्टी सीधी क्रिटिसाइज करते थे, ठीक है। फिर मदीना के गवर्नर ऐसे लोगों को बता दिया करते थे जो बिल्कुल कट्टर हिटलर टाइप हुआ करते थे, जैसे मरवान, ठीक है, कि मरवान जैसे लोगों को हिजाज का गवर्नर बना दिया। कोई उनके खिलाफ बोलता था तो गवर्नर मरवान उसको पकड़वा दिया करता था पुलिस से अपनी, ठीक है। जिसमें कौन थे, अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर भी थे, ठीक है, उनको उनको भी पकड़वा लिया था। तो आप देखो, मैं बड़ा शॉर्ट में बता रहा हूँ, इसको मैं ज्यादा लंबा नहीं खींच रहा समझाने के लिए। तो ये मैंने शॉर्ट में बहुत सारी चीजें बताई कि कितने डाउटफुल है। तो थंबनेल में जो है ना कि तमीर माविया डाउटफुल पर्सनालिटी, 100% इज अ डाउटफुल पर्सनालिटी। जो उनको सेफ गार्ड करता है बेवकूफ है, वो जानबूझ के कुछ ना कुछ कवर कर रहा है। और ठीक है, ना ही वो उन सहाबाओं की कैटेगरी में आते हैं जिनके लिए बशारत है, ये क्लियर बात है। और ना वो जन्नत की जो बशारत है 294 वो साबित नहीं है। कोई चाहे तो मेरी पुरानी वीडियोस जाके देख सकता है। अब मैं